अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से? मैं आपका अपना होस्ट आतिफ रहमान खान आपके अपने बेधड़क शो में आज आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज की ये केस बहुत अहम है क्योंकि आपको पता है पिछले हफ्ते मेरी एपिसोड बेधड़क की ऑन एयर नहीं हो पाई। इसका कोल्डली रीज़न ये था कि मेरी नी में बड़ा ही ज़बरदस्त दर्द था, स्पैज़म हो गया था, बहुत ज़बरदस्त किस्म का दर्द था। उरूज हर्ब मैं आपको पिछले प्रोग्राम में बता चुका था, अपना एक ऑयल मार्केट में बिल्कुल मतलब लॉन्च कर चुका है। मेरी फरहान से मुलाकात हुई, फरहान ने मुझे एक दिन पहले वो ऑयल दिया था। आप यकीन करें, मैंने इस ऑयल को अपनी इस नी पे अप्लाई किया विद इन 5 मिनट। जैसे इनकी प्रोडक्ट का नाम है इंस्टेंट रिलीफ, जैसे इनका स्लोगन है कि अब कोई दर्द में नहीं रहेगा, वैसा ही हुआ। तो आज हम मुबारकबाद देने के लिए मेट्रो वन न्यूज की तरफ से आमिर मसूद शेख साहब सीईओ की तरफ से और हमारे न्यूज डायरेक्टर डॉक्टर बुलंद इकबाल की तरफ से स्पेसिफिकली उरूज हर्ब्स को मुबारकबाद देने के लिए आई है कि इन्होंने जो शाकार तैयार किया है, सिवाय सर के आपके पूरे जिस्म में कहीं भी पेन हो, आप यकीन करें विद इन 5 मिनट आपका वो दर्द गायब हो जाएगा। इसमें कलौंजी, इसमें फिश ऑयल, इसमें लौंग, इसमें इतने एक्सपेंसिव किस्म के ऑयल हैं जो आपका दर्द खींच लेंगे लाइक दैट। इस सिलसिले में हमारे साथ मौजूद हैं फरहान हुसैन साहब। सबसे पहले फरहान हुसैन साहब, हम आपको अपने शो में बहुत बहुत वालेकुम अस्सलाम वेलकम करते हैं। फरहान हुसैन साहब को, इनके एक्सपर्ट को, ये वाहिद हैं जिसको उरूज हर्ब ने पाकिस्तान के अंदर प्लाटिनियम एजेंसी दी है कि इनके अलावा कोई भी पूरे पाकिस्तान में ये ऑयल फरोख्त नहीं कर सकता ड्यू टू पायरेसी। फरहान साहब, हम आपको शो में वेलकम करते हैं और आपसे इंशाल्लाह ताला तेल के हवाले से बातचीत शुरू करते हैं। फरहान हुसैन साहब, फरहान भाई वालेकुम अस्सलाम, हम आपको तहे दिल से अपने शो में वेलकम करते हैं। आप ये बताएं, आप कैसे हैं, आपकी तबीयत कैसी है? सब बहुत अच्छा हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है और हमने बहुत अचीवमेंट की है इस हवाले से कि ये इस ऑयल के ऊपर उरूज वालों के साथ हमारी बहुत ज़माने से इसकी बात हो रहा था कि पाकिस्तान में भी इसको लेकर आया जाए और हमने बहुत तरगीब दी इनको। तो उन्होंने फिर एक ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर की तरफ, जो कोविड के हवाले से ज़ाहिर है आजकल ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर की तरफ हम खुद तरगीब दे रहे हैं और हम अपना काम भी ऑनलाइन की तरफ लेकर जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसमें एक ऑनलाइन स्टोर इन्होंने बनाने के लिए कहा और पूरे पाकिस्तान को, ताकि मुस्तफ़ीद हो सकें जो इन लोगों ने रिसर्च की है या जो चीज़ इन्वेंट की है इन्होंने। साथ साथ हमें ये एजाज़ हासिल है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर फ़िज़िकली इस वक्त इनका प्रोडक्ट सिर्फ़ और सिर्फ हमारे पास होगा, और वो भी सिर्फ इस वजह से कि कोई भी फीडबैक अगर आता है किसी को इसके मुतालिक कोई और मसाइल हैं, या हमारे रिसर्चर से या हमारे जो एग्जीक्यूटिव स्टाफ्स हैं, जो लोग रिसर्च कर रहे हैं इस पर, उनसे कोई डायरेक्शन लेने के लिए या कोई और मसाइल के लिए वो मिलना चाहते हैं, तो वो आएँ, अपनी क्यूरीज़ हमें दें, हम उनको हायर अथॉरिटीज़ से मिलवाएंगे और अगर उनकी कोई ऐसी क्यूरी हल तलब होगी तो इंशाल्लाह हम ज़रूर उसको हल करने की कोशिश करेंगे। फरहान, गेन का जो प्रोडक्ट है इंस्टेंट, मैं देख सकता हूँ आपकी तरफ से? व्हाई नॉट प्लीज़। अब फरहान, मैंने जब ये तेल अप्लाई किया, इट्स रियली वेरी अमेजिंग। 5 मिनट में इंस्टेंट रिलीफ, जैसे इसका नाम है, वाकई नाज़रीन मुझे इतना सुकून मिला कि मैं आपको बता नहीं सकता। क्या इसकी फॉर्मुलेशन ऐसी, जैसे आप मुझे बता रहे थे कलौंजी बड़ी एक्सपेंसिव होती है, फिश ऑयल है, जी प्लीज फरहान बताएं। इसमें जो है बेसिकली जो लौंग और कलौंजी और फिश ऑयल का कॉम्बिनेशन करके हमने कुछ और ऑयल्स इसमें मिलाएं, और इसके साथ साथ ऑयल्स के साथ साथ इसमें जो हम प्रोसेसिंग की है, इसमें सन रेजेस हैं, इसमें मुख्तलिफ प्रोसेस के थ्रू इसको निथारा गया है ऑयल को। हमने कोई फ़िल्टर लगाकर उसको पूरे उसके स्टक्स जो है ना ज़ाया करने की कोशिश नहीं की, हर्ब को हर्ब के अंदाज़ में बनाया है जो कि हमारा मुसलमानों का खासा भी था। तो इस चीज़ को हम लेकर चले हैं और यकीनन मुझे बहुत उम्मीद है कि ये जिस तरीके से इसने आपको शफा दी और हमारे कुछ हमने अपने और क्लाइंट्स को, कुछ लोगों को, जानने वालों को, कुछ डॉक्टर्स को ये दिया, उनका फ़ीडबैक हमें जो मिला उससे हमारी बहुत हिम्मत और हौसला अफजाई हुई। और हम चाहते ये हैं कि इसका जो हम स्लोगन है, यकीनन ये स्लोगन यकीन बन जाए लोगों का कि अब कोई दर्द में नहीं रहेगा। माशाल्लाह नाज़रीन, कितना अमेजिंग इनका स्लोगन है। आप देख सकते हैं कि अब कोई दर्द में नहीं रहेगा। फरहान, ये दावा भी हो गया, ये वादा भी हो गया, ये इबादत भी हो गई, ये यकीन की बात भी आ गई, आपका इसमें बिलीफ भी शामिल हो गया। फरहान, बेधड़क का, मेट्रो वन न्यूज का पाकिस्तान नहीं है, ऑल ओवर द वर्ल्ड एक भरोसा है आवाम के ऊपर। सबको पता है कि मेट्रो वन न्यूज और बेधड़क जहां भी जाएगा, चीज में दम होगा तो हम आवाम के सामने लेके आएंगे। आपकी प्रोडक्ट में दम है, ये वाकई ऐसा ही है जैसा कि आप बता रहे हैं कि अब कोई दर्द में नहीं रहेगा। फरहान, आप लोग इबादत का काम कर रहे हैं, इंशाल्लाह ताला
इस प्रोग्राम के बाद आपके मेरे अल्फाज याद रखेगा, आप लोगों को क्वांटिटी देना इस पर कम पड़ जाएगी, क्योंकि किसी को जोड़ों का दर्द है, किसी को कमर का दर्द है, किसी को sciatica है, किसी को फ्रोजन शोल्डर है, किसी की नेक में पेन है, किसी की सर्वाइकल में पेन है। अच्छा, अलमिया क्या है फरहान, जब आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो इंतजार और ये मतलब घर से निकलना और इंतजार और पैसों के अलावा सबसे मेन जो चीज आती है पैसा। आपका 10 से 15 हजार रुपए MRI, एक्सरे और इन सब चीजों में खर्च हो जाता है और आपको रिलीफ नहीं मिलता। एट द एंड वो आपको हैवी पेन किलर देते हैं जो आपकी किडनी और लिवर को खत्म कर देती हैं। इस हवाले से फरहान आपकी की अचीवमेंट बहुत ही जबरदस्त है। मैं उरूज हर्ब को दोबारा आपके शो के तवज्जो से, आपके तवज्जो से मैं बहुत ही उनको मौतबाना सलाम पेश करूंगा। उरूज हर्ब, आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इसी तरह अच्छा काम करते रहें ताकि लोग आपके हवाले से हमेशा अच्छी बातें कर सकें। फरहान, आपको पर्सनली, आप खुद एक टेक्सटाइल इंडस्ट्री के किंग हैं। आपने जिंदगी में जो भी काम किया, कोई काम आपने हल्का नहीं किया, काम जो भी किया आपने पूरा किया, बड़ी ईमानदारी से किया, बड़ी डेडिकेशन के साथ किया। आपको कैसा फील हुआ कि आपके पास इस वक्त प्लैटिनियम एजेंसी है, आपके अलावा उरूज हर्ब्स को पूरे पाकिस्तान में कोई भी अगर बेचने की कोशिश करेगा तो सीधा ये इस पे सू करेंगे और कॉपीराइट का क्लेम करेंगे। हाउ इज योर फीलिंग राइट नाउ कि आपके पास एक जादुई तेल मौजूद है इंस्टेंट रिलीफ की शक्ल में, जो आप लोगों ने तो 100-150 बंदों पे अप्लाई किया ही किया। फरहान, मैंने भी अप्लाई किया और मैं इतना आप लोगों के लिए दुआगो हुआ कि आप बता नहीं सकते। लोगों को दर्द से निकालना इबादत से बढ़ के काम नहीं है। जी फरहान साहब, मेरे ख्याल में जो इस तेल को बनाने के सिलसिले में हमारा बेसिक मकसद जो था वो ये भी था कि कहते हैं कि नीम हकीम ख़तरा जान और नीम मुल्ला ख़तरा ईमान। तो हम चाहते हैं कि पाकिस्तानियों की जानों की भी हिफाजत की जाए और उनके ईमानों की भी हिफाजत हो। तो उसकी हिफाजत के लिए पहला कदम हमने ये बढ़ाया है कि हमने एक जेन्युइन, प्योर, अच्छी प्रोडक्ट लोगों तक पहुँचाई है। साथ साथ इसके साथ साथ जो हमारा रिसर्च का रिज़ल्ट आया है, तो हम इस उम्मीद पे हैं और बहुत हमें अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा उम्मीद है, हमारा गुमान है, यकीनन अल्लाह हमारे गुमान को यकीन में तब्दील करेंगे कि ये आज नहीं तो महीने में, 2 महीने में हर घर के अंदर एक शेल्फ के अंदर हमारा ऑयल रखा नज़र आएगा। उस वक्त तक हमारा काम ख़त्म नहीं होता इंशाल्लाह ताला। फरहान, ऐसा होगा भी, हर फैमिली के अंदर आप किसी भी घर में ले लें, एक ना एक बंदा दर्द में मुब्तला ज़रूर है। 5 से 7 मिनट में आपका दर्द गायब हो रहा है, इससे बड़ी और क्या बात होगी। फरहान, मुझे आप सबसे पहले ये बताइए पर्सनली कि आप लोगों के पास क्या क्वांटिटी अवेलेबल है, क्योंकि इस प्रोग्राम के बाद पूरा पाकिस्तान आपको अप्रोच करेगा। तुर्की में आपने धूम मचा ली, आप लोगों ने रशिया में धूम मचा ली, आप लोगों ने दुनिया के कोनों कोनों में हर जगह पे धूम मचा ली। पाकिस्तान में क्या आप लोगों के पास इस वक्त प्रोडक्शन का अमल है कि जब पूरा पाकिस्तान आपको कॉल करेगा तो क्या आप ये सप्लाई दे पाएंगे फरहान साहब? ये बेसिकली बहुत अच्छी आपने बात करी और हम लोगों को लेट लॉन्चिंग करने के लिए बेसिक मकसद भी ये रहा कि जो हमारे बैजेस इस वक्त एशिया के लिए तैयार हुए थे, जो हमारे पास पहुंचना था, उसमें बहुत डिले रहा। और साथ साथ अभी हम, मगर ये है कि महीने 2 महीने के अंदर इंशाल्लाह हम प्रोडक्शन को अपने बढ़ाने की हमने सिफारिश की और उन्होंने कहा है कि हम प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। तो मैं समझता हूँ कि हम अपने आवाम की जो भी डिमांड्स हैं पाकिस्तान की ख़ास तौर पे, तो वो उसको पूरा करने में कादिर रहेंगे इंशाल्लाह। अच्छा फरहान, एक बात ये बताएगा मुझे कि मैंने ये सुना है, मेरा भी अपने लोगों से बात होती है, वो कहते हैं आतिफ, जिस तेल में खुशबू होगी वो पेन के लिए कभी भी करामत साबित नहीं होगा, क्योंकि खुशबू के जो एसेंशियल होते हैं वो पेन के जो भी अफादियत वाले अज्जा होते हैं उनको डिस्ट्रॉय कर देता है। इसमें कितनी सदाकत है? खुशबू से ज़्यादा मैं ये कहूँगा कि जिस हर्ब के साथ केमिकल डोजिंग की इंजेक्ट किया जाएगा, केमिकल का कॉम्बिनेशन बनाया जाएगा, वो हर्ब जेन्युइन हर्ब नहीं रहेगी, ना उसमें वो शिफा रहेगी, ना उसमें जिस भी अंदाज में हम बात करना चाहें। आप समझते हैं इस चीज़ को कि हम बहुत ज़्यादा ओपनली बात नहीं करेंगे कि लोग आजकल, अब हम किसी की बात क्यों करें, हम सबसे पहले सिर्फ अपनी बात करें कि हमारी हर्ब के अंदर जो हम लोगों ने रिसर्च करा और कुछ चीज़ें हमें पाकिस्तान से अवेलेबल हुई, कुछ हमारी रशिया से हमें अवेलेबल हुई, उस अंदाज से हमने इसको जॉइंट वेंचर करके एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाने में कादिर हुए। और उरूज वालों की जो मेहनत देखी है, हम उनके बहुत ज़्यादा हमने इंसिस्ट किया तो उन्होंने हमें लोकल एजेंसी और पाकिस्तान में काम करने की इजाज़त दी, वरना उन लोगों का पहला मोटिव यही था कि कोई इसको जाली बना के, आप समझते हैं कि आजकल पायरेसी के हवाले से मामला उनके बहुत ज़्यादा मुश्किल थे, इसलिए कि वो ये सिर्फ फर्स्ट स्टेप है। अभी हमारा जो हमारी पाइपलाइंस में प्रोडक्ट्स हैं वो वीकली बेसिस पे या मंथली बेसिस पे आपको नज़र आती रहेंगी। हम लॉन्चिंग की तरफ चले गए।
اور انشاءاللہ ہم اس کو بہت جلد ہی ایک بہت اچھے ہرب کے حوالے سے آن لائن کے اسٹور کی شکل میں ایک لوگوں کو سامنے لے کر آئیں گے. ناظرین بے دھڑک شو میں ٹائم ہوا اس وقت چھوٹے سے بریک کا, کہیں مت جائے گا کیونکہ اس وقت بات ہو رہی ہے درد کی. عروج ہربس کا یہ وعدہ ہے کہ اب کوئی بھی درد میں نہیں رہے گا. بریک کے بعد ملتے ہیں اور آپ سے انشاءاللہ تعالی یہیں سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. جی ناظرین ویلکم بیک. آپ کا دی بریک. ہم بات کر رہے ہیں اس وقت عروج ہرب کا جو شاہکار اس وقت مارکیٹ میں الحمدللہ اب سے اویلیبل ہوگا انسٹنٹ ریلیف کا. فرحان ایک بات مجھے بتائیے کہ یہ جو پین فری جرنی ہے 5 منٹ کے اندر, اس کو آپ کس طرح سے ایکسپلین کریں گے کہ عام آدمی کو یہ کیوں منگوائے ہوگے اور اس کا فائدہ کیا ہے اس کو؟ عاطف صاحب آپ جو سمجھ سکتے ہیں کہ آج کل ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں. فرحان میں اس وقت عوام کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. عوام کے حوالے سے مجھے ہی تو میں پتہ ہے کہوں فائدہ گا مند کہ چیز ہے ایک شخص الحمدللہ. کو کسی بھی قسم کا کوئی پین ہوتا ہے جسم کے اندر, باڈی میں, ٹانگوں میں, گردن میں, کمر میں, وہ گھر سے جاتا ہے ڈاکٹر کے پاس, پیٹرول خرچ کرتا ہے, گاڑی سٹارٹ کرتا ہے یا کیب ہائر کرتا ہے, ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے. ڈاکٹر اس کو فوری طور پہ 5-7 ہزار روپے کے MRI کے ساتھ ساتھ اور ٹیسٹ لکھ کر دے دیتا ہے, اور اس کا رزلٹ جب آتا ہے تو اس کے بعد ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کو اس طرح کا کوئی میٹر نہیں ہے, اب آپ اس میٹر کی طرف لے کر جائیں. میں صرف اپنی عوام سے صرف اتنی سی اپیل کرنا چاہوں گا اور ساتھ ساتھ ان کو مشورہ بھی دینا چاہوں گا کہ ہمارا یہ آئل آپ کو ہر طرح کی حجت سے, ہر طرح کے مسائل سے بالکل نکالنے میں کارگر رہے گا. اور ہمارا یہ دعویٰ ساتھ ساتھ اس بات کو, ہماری سچائی کو ثابت کرتا ہے کہ اگر آپ کو اس سے فائدہ نہیں ہوتا اور آپ کی طبیعت اس سے بہتر نہیں ہوتی تو آپ اس کو ریفنڈ کر دیجئے. انشاءاللہ. فرحان بہت اچھی بات ہے. آپ یہ کہہ رہے ہو اپنا ٹائم بھی بچاؤ, درد سے بھی نکلو, ٹھیک ہے, اور اگر کوئی 1% بھی ہچ ہے یا کوئی 1% بھی ٹینشن ہے تو آپ کے پیسے واپس ہیں. اور آپ کی یہ پالیسی بھی بہت اچھی انہوں نے رکھی ہے ناظرین کہ آپ کے پیسے کس طرح واپس ہوں گے. آپ گھر میں ہی رہیں, جسٹ سینڈ یور جو بھی آپ کا ایزی پیسہ, جیس کیش اکاؤنٹ, واٹ ایور کچھ بھی ہے, یہ آپ کو اسی وقت پیسے ریٹرن کر دیں گے. یہ ہماری کمپنی پالیسی ہے, اچھی بات ہے, اور یہ پورے پاکستان میں اویل ہے. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا چاہوں کہ جن لوگوں کو یا جن بچوں کے ٹانگیں کمزور ہوتی ہیں, بچپن میں وہ کمزور ہوتے ہیں, تو ان کے لیے یہ بہترین پنڈلیوں کا مساج آئل ہے. چھوٹے بچوں کو جن کو کیلشیم کی کمی ہے یا جن کو کسی اور وجہ سے ان کی ہڈیوں کی کمزوری ہے, تو ان کو بچپن میں بھی اگر اس کا تھوڑا سا لائٹلی اس کا مساج دیا جائے اور ساتھ ساتھ اس کو اس وقت کی سن ریزز دی جائیں جس وقت الٹرا وائلٹ ریزز نہیں ہوتی ہیں, مطلب 7 سے پہلے کی, 7 سے پہلے یا 4-5 بجے کے بعد کی سن ریزز کو دیا جائے تو بہت زیادہ افیکٹ کرے گا, اس کی اسکن کو گلو کرے گا. ٹانگوں کی ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے بہترین چیز ہے یہ. اس میں ہم نے کچھ ایسے ہربس, ہمارے اپنے پیٹرن ہربس ہیں, وہ استعمال کیے ہیں کہ جو کہ خون کے اندر پینٹریٹ ہو کر خون کی سرکولیشن کو بہت زیادہ پلس کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ آپ کو اس سکون کا احساس دلاتے ہیں کہ جو صرف ماں کی آغوش میں مل سکتا ہے. اٹس ریئلی ویری امیزنگ. فرحان آپ گولڈ میڈلسٹ بھی ہو, ہربس کی بھی آپ کو ماشاءاللہ سے بڑی زبردست اور واسٹ نالج بھی ہے. آپ یہ آئل رشیا میں اور بہت سارے ملک میں آلریڈی آپ مطلب اس کا بہت اچھا ایک ایکسپیرینس کر چکے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستانی آپ کو اس آئل کا کس قسم کا رسپانس دیں گے؟ آپ کی اپنی کیا سوچ ہے اس حوالے سے؟ میری نظر میں پاکستان جو اس وقت ظاہر ہے وائٹامن ای اور ڈی کی کمی کی وجہ سے پوری دنیا کے سامنے, تمام ڈاکٹرز کے سامنے ہے ہمارا ملک کہ ہمارے یہاں ہر تیسرے شخص کو وائٹامن ای اور ڈی, خاص طور پہ وائٹامن ڈی کی بہت زیادہ کمی ہے, جس کی وجہ سے اس کو ہڈیوں کے معاملات یا مسکولرز کے معاملات بہت زیادہ یہاں پہ ایکٹیو ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ اکسیر تو نہیں کہوں گا, جادو تو نہیں کہوں گا, یہ ہماری ایک کاوش ہے جو یقیناً رہتی دنیا تک پاکستان میں ہم نہیں بھی ہوں گے تو یقیناً یہ عروج کا, ہربس کا یہ انسٹنٹ ریلیف لوگوں کے ساتھ ہوگا اور ان کی دعاؤں کے ساتھ ہم ضرور شامل حال ہوں گے انشاءاللہ. مطلب آپ اب دعاؤں میں پورے پاکستان کی شامل ہونے کے لیے اب آپ تیار ہیں. آپ یہ کہتے ہیں کہ ہر گھر کی ضرورت ہے. واقعی فرحان یقیناً یہ ہر گھر کی ضرورت ہے. فرحان مجھے یہ بتائیں, کیا شوگر والے بندے جن کو شوگر ہوتی ہے کولڈلی, ان کی پنڈلیوں میں بڑا درد ہوتا ہے, شوگر کے مریضوں کی میں بات کر رہا ہوں, تو کیا ان کے اپلائی کریں, ان کے لیے بھی یہ سیم فائدہ مند ہے, 5 منٹ میں درد غائب ہو جائے گا؟ میرا یہ دعویٰ ہے کہ صرف 3 سے 5 دن رات کو سونے سے پہلے کوئی بھی شوگر پیشنٹ اپنے تلووں کے نیچلی سائڈ پہ اس کا 2 سے 3 منٹ مساج کرے, اس کے جو پیروں کی جلن ہے
وہ یقیناً ختم ہو جائے گی، اور آہستہ آہستہ اس کو جو ایک احساس ہوتا ہے درد کا شوگر کی وجہ سے، وہ کم ہوتا چلا جائے گا اور ایک وقت کو بالکل ختم ہو جائے گا۔ فرحان، انسٹنٹ ریلیف پروڈکٹ ہے، اب میں آپ سے کچھ انسٹنٹ سوال کروں گا جس کا آپ نے انسٹنٹ جواب دینا ہے۔ سب سے پہلی بات، شیاٹیکا کے لیے کتنا فائدہ مند ہے؟ اوکے، شرٹیکا 100 میں سے آپ نمبر دیں گے، 100 میں سے آپ میں نمبر یہ بتائیں۔ سمجھتا ہوں کہ شرٹیکا پینز میں اگر پراپر طریقے سے اس کو مساج اپلائی کر کے اور اس کی کیئر کی جائے تو یہ 99% یہ ورک کرے گا۔ ٹھیک ہے، نی پین کے لیے بات کریں جس کو میں خود بھی 100% مارک دوں گا، آپ کیا مارک نی دیں گے؟ پین میں تو یہ بہت زیادہ ایکٹیو رہا ہے۔ میں عاطف اس سلسلے میں آپ کو خاص طور پہ یہ بتاؤں گا کہ جن خواتین کی خاص طور پہ گھر میں ہماری جو وائفس ہوتی ہیں، جو ہوم وومینس ہیں، وہ کمر کے درد کا بہت شکار ہوتی ہیں۔ بہت درد ہوتا ہے، صحیح بات ہے۔ ہر دوسری عورت کو، خاص طور پہ شادی شدہ عورت کو کھانے بھی کمر بنا کے رہی ہیں، درد کا کوکنگ بھی مسئلہ کر ہے۔ رہی ہیں۔ فرحان، سر کے علاوہ، ناظرین سر کے علاوہ، یہ آپ ذہن میں رکھے گا، میں دوبارہ بتا رہا ہوں، فرحان پلیز اس کو اسپیسیفک کر دیں، یہ عروج ہرب کا تیل سر کے علاوہ اس پورشن کے لیے نہیں ہے، نہ فیس کے لیے ہے، نہ ماتھے کے لیے، نہ سر کے لیے۔ اگر آپ نے اس کو سر پہ اور ماتھے پہ اپلائی کیا تو اس کے کانسیکوینسز اچھے نہیں ہوں گے، یہ میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں، کیونکہ یہ تیل سر کے لیے نہیں ہے۔ سر کے لیے بیسیکلی ہم نے پاکستان کے لیے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا پائپ لائن میں کہ ایک ہم product پائپ لائن میں ایک بہت اچھا ہمارا پروڈکٹ ہے، یقیناً لوگ اس سے خوش ہوں گے، اور لوگوں کے خاص طور پہ ہماری بچیوں کا جو کہ جوئیں بھی ہو جاتی ہیں یا کسی اور وجہ سے ان کے بال بہت زیادہ گرنے شروع ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اس کے والے سے لیے بھی اس کی بیسک جو تھیم ہے وہ سب کی بیسک روٹ کاز ایک ہی ہے، سکری ڈسٹنگ کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے جب بلڈ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ ہم نے بیسک اس کی روٹ کاز پہ کام کیا، اور 7 ڈے کا ہمارا دعویٰ ہے کہ 7 دن ہمارا جو ابھی آئل آ رہا ہے مارکیٹ میں، رانیہ کے نام سے ہم چاہ رہے ہیں رانیہ کے نام سے کہ اس آئل کو لانچ کیا جائے، اور 7 ڈے کے اوپر ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ آپ کا بیسک مسائل ختم ہو جائیں گے، اور ودن 3 منتھ اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو آپ کی بالوں کی 3 سے 4 انچ لینتھ بھی پلس ہوگی، اور خاص طور پہ اس کا وزن بہت زیادہ بڑھ جائے گا۔ مطلب آپ نے دھماکے پہ دھماکہ کر دیا کہ یہ انسٹنٹ ریلیف کے بعد ایک رانیہ ہیئر آئل بھی پورے پاکستان کی خدمت میں انشاءاللہ تعالی آنے کے لیے بالکل ریڈی ہے۔ فرحان، مجھے یہ بتائے گا کہ یہ جو آئل جو ہے سر کے علاوہ، مطلب آپ کو اس سر کے علاوہ پورے جسم پہ آپ کہیں بھی اپلائی کر سکتے ہیں، ہاتھ پہ بھی کر سکتے ہیں، آپ ہپ پہ بھی کر سکتے ہیں، اونلی ایکسٹرنل کانوں پہ، اونلی ایکسٹرنل یوز کے لیے، اونلی ایکسٹرنل۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، کوئی ایسی کوئی آپ کے پاس کیوری آئی کہ اس کے استعمال کرنے کے بعد کسی کو جلد کا کوئی مسئلہ ہو گیا، یا کوئی بھی نارمل کوئی بھی ذرا سی بھی اسکریبز ہو گئی، کوئی ایسا کیس کوئی سامنے آیا؟ بیسکلی ہم جب ایشیا کے لیے کام کرتے ہیں، خاص طور پہ گرم ملکوں کے لیے کام کرتے ہیں، تو ہماری فارمولا چینج ہو جاتا ہے تھوڑا سا۔ ظاہر ہے جو چیز ہم ایک -30 ٹیمپریچر کے عوام کے لیے ڈیولپ کر رہے ہیں یا وہاں کے لوگوں کے لیے بنا رہے ہیں، وہ یقیناً اس جیسی چیز پاکستان میں کام نہیں کرے گی۔ یہ بھی بیسک بات ہے، جو ہم امپورٹڈ آئلز کی طرف بہت زیادہ انسپائر ہو جاتے ہیں۔ ہم یورپ اور امریکہ کے شاپنگ سینٹر سے اپنے گھر والوں کے لیے بہترین قسم کے آئلز لے رہے ہوتے ہیں، تو کچھ آئلز جو ہوتے ہیں وہ ان کے ایٹماسفیئر کے حساب سے بنائے جاتے ہیں، اور ہم نے اپنا یہ آئل ٹوٹل پاکستان کی عوام کو، ان کے مزاج کو، پاکستان کے موسموں کے مزاج کو دیکھتے ہوئے ڈیولپ کیا ہے، اور اس میں اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھا گیا ہے کہ کسی بھی طرح سے سینسٹیو اسکن بھی اگر کسی شخص کی ہوتی ہے، ماں سوا برننگ، اس بارے میں بھی میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ کوئی اگر ایگزیما ہے یا کوئی برننگ کا مسئلہ ہے تو اس وقت اس آئل کو استعمال نہ کیا جائے، نارمل وے میں اس کا استعمال جاری رکھا جائے، کوئی ایشو نہیں ہوئے، کوئی ایشو نہیں، نارمل وے میں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا فرحان، ایک بات مجھے آپ پلیز اور بتائے گا کہ آپ کو پرسنلی کیسا لگتا ہے جب آپ یہ تیل کسی کو دیتے ہیں اور وہ در سے نکلتا ہے، پھر آپ کا اس کے بعد ایک فیڈ بیک آتا ہے، آپ کی پرسنلی فیلنگ کیا ہوتی ہے؟ یقیناً اس وقت میں اپنے آپ کو انسان سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں کہ کہیں میں نے کتاب میں پڑھا تھا کہ انسان اور جانور میں یہی فرق ہوتا ہے کہ جانور اپنی تکلیف پہ روتا ہے اور انسان دوسرے کی۔ تو مجھے بہت خوشی محسوس ہوتی ہے، راحت محسوس ہوتی ہے کہ کسی شخص کو، ہم زیادہ تر جو بزرگ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو چلنے میں بھی مشکل آتی ہے، اور اگر وہ ہمارا آئل استعمال کرنے کے بعد اپنی موومنٹ آسانی سے کر سکتے ہیں بغیر کسی سہارے کے، تو اس سے بڑا صدقہ جاریہ اور کیا ہو سکتا ہے۔ کیا بات ہے۔ ناظرین، بے دھڑک شو میں دوبارہ سے ٹائم ہوا ہے چھوٹے سے بریک کا، بات ہو رہی ہے عروج ہربس کی، انسٹنٹ ریلیف کی، کہیں مت جائے گا، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ تھینک یو۔
जी नाज़रीन, वेलकम बैक। आफ्टर दिस ब्रेक बात हो रही थी उरूज हर्ब्स की इंस्टेंट रिलीफ की, जो इस वक्त मेरे हाथों में। फरहान, आप लोग की ऑनलाइन सेलिंग के हवाले से आप कुछ मुझे बात कर रहे थे, वो प्लीज बताएगा। आपका फेसबुक का पेज किस नाम से, आपका इंस्टाग्राम का किस नाम से, स्क्रीन पे दिए हुए जो नंबर चल रहे हैं, प्लीज। तमाम चीज़ों में हम लोगों ने अपना जो पेज है हमारा उरूज हर्ब के नाम से ही है, और इंस्टाग्राम पे भी हम मौजूद हैं उरूज हर्ब के नाम से। तमाम लोग हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा अभी व्हाट्सएप नंबर भी ऑन एयर जाएगा, तो उसके थ्रू हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और साथ साथ हमारे फेसबुक के ऊपर आप लोग आइए, हमारी रिसर्च को भी शेयर कीजिए और साथ साथ हमें कांटेक्ट करें। कांटेक्ट आपको करें। अच्छा फरहान, आप लोगों ने किस तरह से सिस्टम रखा हुआ है कि मतलब डिलीवरी होगी तो उसी वक्त पैसे देने, वो छोड़ा? डिलीवरी के वक्त में ही किसी को पैसे देने होंगे, इससे पहले हमें कोई अमाउंट नहीं चाहिए, कोई एडवांस नहीं है इसका। और साथ साथ हमने इसका जो कि मैंने पहले भी आपको तस्करा किया कि अगर किसी शख्स को ये हमारा प्रोडक्ट पसंद नहीं आता तो हम उनसे बहुत ज़्यादा मुतबाना अंदाज में कहते हैं कि वो हमें कांटेक्ट करें, हम उनकी पेमेंट उनको वापस करेंगे और अपना ऑयल लेकर चले जाएंगे। कोई इशू नहीं है, वो तो मैंने बिल्कुल सही बात है। अच्छा फरहान, आपके पास एक जो हकीमों की, ऑर्थोपेडिक सर्जन की, डॉक्टर्स की, जो आपने उनको जो सैम्पलिंग की, उनको के ऑयल दिया, उनकी क्या फीडबैक आपके पास आई है? बहुत अच्छा रिजल्ट आया और कुछ लोगों ने तो बहुत अप्रिशिएट किया है। आपसे मांगा भी है कि खुद हम अप्लाई करेंगे, बहुत लाखों रुपए लोगों के बचेंगे, आप क्यों नहीं बता रहे फरहान? इस तरह से हम नाम नहीं ले सकते, बट हमारे बहुत रिनाउंड और बहुत अच्छे मोतबर सर्जन हैं, बिल्कुल। तो उस हवाले से उनको भी एक मसला था, हो सकता है अल्लाह ताला ने हमारे फ्रोजन शोल्डर का, बिल्कुल यहाँ पे मुझे याद है, ऑयल में शफा उनके लिए रखी हो, और उनको बहुत पसंद आया। और उन्होंने स्पेशली, अभी वो जा रहे थे किसी काम से, तो उन्होंने स्पेशल मुझे फ़ोन किया, मुझे कहा कि मुझे ट्रैवल के लिए जाना है तो थोड़ा सा ऑयल मुझे चाहिए होगा। उनकी कॉल क्या आई तेल लगाने के बाद, वो हमारे नाज़रीन को ज़रूर बताएगा। मेरे ख्याल से तो आतिफ, इसमें मैं सबसे पहले अपने रब का शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ताला ने उस मकाम पे हमें पहुँचाया, और जो हमने सोचा और जो चीज़ हमने डिज़ाइन की उससे बहुत ज़्यादा रिज़ल्ट आउटस्टैंडिंग हमारे पास आया है। जो आपको मैं कुछ डॉक्टर्स का, ख़ास तौर पे अपने हकीम हजरात का जो फीडबैक बताऊंगा, तो उसमें बहुत अच्छा फीडबैक आया। और मगर देखें, सब लोगों ने अप्रिशिएट मांग भी रहे थे, बल्कि में आप लोगों ने मना कर दिया, हम नहीं दे सकते। ये हम नहीं कर पाएंगे, उसकी वजह ये है नाज़रीन, इनसे तेल मांग के वो कह रहे थे हम 5-5, 10-10 हज़ार में तेल बेचेंगे। इन्होंने बोला हमें ये काम करने की कोई जरूरत ही नहीं है, हम इबादत कर रहे हैं, क्योंकि हमारा स्लोगन यही है कि आप कोई दर्द में नहीं रहेगा। फरहान बताओ यार, अच्छी बात है, आप क्यों छुपा रहे हो? असल चीज़ ये है कि इसको हम किसी भी पायरेसी से बचाने के लिए और किसी भी मिलावट से और गलत इसके अंदर किसी भी अवामिल से बचाने के लिए हमने इसका बेसिक थीम ये बनाया है कि इसको हम ऑनलाइन के ऊपर सेल करें। ठीक है। और साथ साथ अगर किसी को फिज़िकल इसको विज़िट लेना है तो इसको हमारे आउटलेट पे आके आप विज़िट कर सकते हैं, इसको टेस्ट कर सकते हैं। आपको कोई कंप्लेन है उसको आप दे सकते हैं, आपका कोई रिव्यूज़ हैं तो आपके कोई क्यूरीज़ हैं उसको हल करवा सकते हैं। हम हर तरह से अपनी आवाम की खिदमत के लिए 24 घंटे। उन डॉक्टरों ने जो आपसे मांगा था बल्क में, आपका क्या जवाब था उनको? आतिफ, हमारी कंपनी पॉलिसी ये है कि हमने बेसिक, आप नाम नहीं लें, आप ये बताएं इन्होंने आपको बोला क्या, कि थोड़ा नाज़रीन को पता चले। मैं ये चाहता हूँ फरहान, ये पाकिस्तान के हर घर में मौजूद हो, इसकी कीमत मुनासिब है। वो आपको क्या कह रहे थे, आप हमें दे दें 1000 रुपए का, हम कितने का बेचेंगे? और आपसे क्या उन्होंने बोला था कि आप चेक अपना लिखो, मैं पैसे देने को तैयार हूं, आप उसको लॉन्च नहीं करो, आप सारे राइट्स हमें दे दो। आप ये बताइए। बेसिक हमारे पास इस अंदाज में कुछ ऑफर्स भी थी। इसके साथ साथ अगर हम इस बात को चलें, आपके सामने मैं डिस्क्लोज कर देता हूँ कि हमें कुछ थ्रेड्स भी थी कि इस अंदाज में आप काम करने के लिए जा रहे हैं हर्ब्स के हवाले से। जब हमने ऑर्गेनिक हर्ब्स का यहाँ पे सिस्टम लगाया, ऑर्गेनिक हर्ब लेकर आए और इसको दिया, तो मार्केट से हमें बहुत ज़्यादा रिव्यूज़ इस तरह के भी मिले कि आप हमारे लिए ही काम करें और इसको हमें ही पैसे दे दीजिए। बट आतिफ, ज़िंदगी में इंसान पैसे के लिए काम एक वक्त तक करता है, उसके बाद इंसान अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए काम करता है। और मैं समझता हूँ कि हर शख्स को अपने आने वाले कल, जो कि ज़िंदगी ख़त्म होने के बाद एक नई ज़िंदगी शुरू होनी है, उस कल की फ़िक्र करनी चाहिए। और आप लोगों ने मना कर दिया उनको? हमने प्रॉपर तरीके से किसी भी शख्स को मना कर दिया। और ख़ास तौर पे मैं इसका फिर दोबारा अपने नाज़रीन को प्रॉपर वे में बताता हूँ कि ये सिर्फ़ और सिर्फ उरूज हर्ब फेसबुक, व्हाट्सएप,
یا دوسرے کنیکشن Instagram. انسٹاگرام سے مل سکے گی، یا یہ ٹیکسپرٹ کے آؤٹ لیٹ سے حیدری باڑہ مارکیٹ میں ہمارا آؤٹ لیٹ ہے، یہاں پہ آپ کو یہ اویلیبل ہوگی ورکنگ ڈیز میں۔ ساتھ ساتھ ایک اور چیز میں آپ کو عاطف اس کے حوالے سے بتاتا جاؤں کہ ہمارے یہاں کچھ ایسے آئلز ہیں یا کچھ ایسے میڈیسنس ہیں جس میں ایسٹرائڈ سامنے سے استعمال کیا جا رہا ہے، یا کچھ ایسے انگریڈینٹس استعمال کیے جا رہے ہیں جو کہ انسانی ہڈیوں کے لیے بہتر نہیں ہیں۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم پیورلی آرگینک ایک ایسا سلوشن لوگوں کو دیں کہ جس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہ ہو، جس میں کوئی مسائل نہ ہو، اور یقیناً وہ لوگوں کی ایک صحت و تندرستی کا ضامن بنے۔ ٹھیک ہے فرحان، بہت آپ کو مبارک ہو، عروج ہربس کی یہ کاوشیں آپ کی کاوشیں، آپ لوگوں نے پیسوں کو نہیں دیکھا، آپ نے عوامی سوچ کو دیکھا، آپ نے اس تیل کو 2-3 ہزار کا لانچ نہیں کیا، آپ اس کو 999 روپے میں لے کے آئے، اٹس ریئلی ویری امیزنگ۔ فرحان، ہمارے شو کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، ہمیں ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلتا کا۔ ہمارا میٹرو ون نیوز کا اور بے دھڑک کا یہ وعدہ ہے ہمارے سی او عامر مسعود شیخ صاحب کا اور ہمارے نیوز ڈائریکٹر ڈاکٹر بلند اقبال کا کہ جہاں بھی کوئی اچھا کام کر رہا ہے، عاطف آپ نے جانا ہے بلا تفریق عوام کے لیے۔ ان کا یہ کہنا ہے پاکستان کی جتنی بھی عوام ہے وہ ہماری فیملی ہے۔ میں پرسنلی آپ کے پاس آیا، میں نے آج عروج ہربس کو ریویو کیا۔ ہم ناظرین ان کے میڈیا اور مارکیٹنگ پارٹنر ہیں، ان کی جو پروڈکٹ آئیں گی وہ انشاءاللہ تعالیٰ گائے بگائے آپ کی خدمت میں لے کے آئیں گے۔ عروج ہربس بہت اچھا کام کر رہی ہے، ان کا جذبہ بہت اچھا ہے، ان کا تیل بہت اچھا ہے جس کا میں بھی اینڈ یوزر ہوں، فرحان بھی ہے، اور بہت سارے حکیم ڈاکٹر اور بہت سارے میرے اور آپ جیسے لوگ بھی ہیں جن کو بہت فائدہ ہوا۔ فرحان، ایٹ دی اینڈ اب پروگرام کا وائنڈ اپ ہے، آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ عروج ہربس ہر گھر میں ایٹ دی اینڈ، جو آپ کا سلوگن ہے کہ اب کوئی درد میں نہیں رہے گا، اور میں کہتا ہوں جو درد ملا اپنوں سے ملا، غیروں سے شکایت کون کرے، ایٹ دی اینڈ آپ کیا کہنا چاہیں گے ٹو کٹ دا اسٹوری انٹو شارٹ؟ اپنوں کے درد کے بارے میں تو ہم کچھ نہیں کہہ اس سکتے، کے لیے کوئی تیل آ ہی نہیں سکتا نا، جسمانی نہ کوئی درد کے بارے میں میں ضرور کہوں گا کہ عروج ہربس کا یہ بہت بڑا اچیومنٹ ہے، اور خاص طور پہ پاکستان کی عوام کے لیے بہت خوشخبری ہے یہ بہت بڑی کہ عروج یہاں پہ کام کرنے پہ آمادہ ہوئی ہے۔ یہ پروڈکٹ یقیناً آپ یوز کریں گے تو اس پروڈکٹ کو پسند کریں گے، اور ہمارے نئے پروڈکٹس آنے والے کی انتظار کریں گے۔ ہم آپ لوگوں سے دعویٰ کرتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یقین کے ساتھ ایک اچھا آرگینک سلوشن ہرب کی صورت میں مختلف چیزوں کی پروڈکٹس میں آپ کو نظر آتا رہے گا، ملتا رہے گا، اور اس میں ہماری کوشش یہ ہے کہ اس میں تمام لوگوں کو 100% فائدہ ہو، اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہمارے کام کے اندر شامل حال ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی ہے، اور آپ لوگوں کی میٹرو کے توسط سے میں آپ کے لیے میٹرو کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ جس انداز میں آپ لوگ کام کر رہے ہیں اور جس انداز کے آپ پروگرامز کرتے ہیں اور لوگوں کو جو معلومات آپ فراہم کر رہے ہیں ان کے گھر پہ بیٹھ کر، وہ یقیناً ایک صدقہ جاری ہے۔ بہت بہت شکریہ فرحان، پرسنلی بہت بہت شکریہ۔ اللہ پاک عروج ہرب کا یہ جو آئل انسٹنٹ ریلیف، اسی طرح لوگوں کی آپ خدمت کرتے رہیں، اسی طرح کے تیل لوگوں کو سپلائی کرتے رہیں اور عبادت کا کام کرتے رہیں۔ میرے حساب سے آپ لوگ عبادت کر رہے ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت دے۔ پرسنلی فرحان حسین صاحب، مجھے آپ کا شو کر کے بہت مزہ آیا، مجھے ٹائم کا احساس ہی نہیں ہوا، ایسا لگ رہا تھا ابھی آیا اور پروگرام ختم۔ ناظرین، زندگی بھی اسی طرح ہے، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمیشہ لائف کی اہمیت کو سمجھیں، اور جو لائف درد میں ہوگی یقین کریں کہ تو گزاری نہیں جائے گی۔ اسکرین پہ دیے ہوئے عروج کے نمبر چل رہے ہیں ہربس کے، آپ فون کریں، یہ تیل استعمال کریں اور اپنا فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کریں۔ میں آپ کا اپنا ہوسٹ عاطف الرحمان خان آپ کے اپنے اس بے دھڑک شو میں اب آپ سے اجازت چاہوں گا۔ انشاءاللہ تعالی زندگی رہی تو ایک بہت اچھی ایپیسوڈ کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، اپنے والدین کا بہت خیال رکھے گا، اس لائف کی اہمیت کو سمجھیں، زندگی کی اہمیت کو سمجھیں۔ اللہ پاک آپ سب کو بہت خوش رکھے، اللہ نگہبان۔ تھینک یو سو مچ۔